बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ अली ममताज़ अंसारी और आज मैं आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ जिसके बारे में मुझे अक्सर दोस्त कहते हैं कि आप इसके ऊपर ज़रूर बात करें, और वो है डिसऑनर ऑफ चेक। जैसा कि आपको मालूम है कि अक्सर हमारे कारोबारी हजरात जिनके लेन देन के मसाइल होते हैं, जो कि चेक के ऊपर कारोबार करते हैं, इसके अलावा आप और हम लोग अक्सर कर्ज देते भी हैं, लेते भी हैं, और उसके अगेंस्ट चेक्स दे देते हैं कि आपकी पेमेंट जो है वो चेक के ज़रिए वापस हो जाएगी। लेकिन जब इस बाज़ इस तरह के मसाइल बन जाते हैं कि जब हम चेक कैश करवाने जाते हैं तो वहाँ पर मुतलका बैंक में जो अमाउंट होती है वो जितनी चेक के ऊपर दी गई होती है उतनी या तो नहीं होती, या फिर वो बैंक अकाउंट क्लोज़ होता है, या फिर कोई ऐसी वजह होती है जिसकी वजह से आपका चेक कैश नहीं होता, और बैंक की जो अमला है वो आपको उस चेक के साथ एक स्लिप, डिसऑनर स्लिप लगा के वापस भेज देता है। फिर आप क्या करते हैं, आप उसके बारे में कानूनी रास्ता अख्तियार करते हैं, जिसको हम अगर कानून की ज़बान में कहें तो आप 489F के तहत उस चेक देने वाले शख्स के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कराने की दरख्वास्त पुलिस स्टेशन में देते हैं। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि 489F के बारे में जो एक ख़ास तौर पर डिसऑनर ऑफ चेक के बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बहुत शानदार और रिमार्केबल जजमेंट दी थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंग्रेडिएंट्स वाज़े कर दिए थे कि डिसऑनर ऑफ चेक के क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। इसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताता चलूँ, आप तमाम दोस्त भी इससे ज़रूर फैज़याब होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी 2010 SCMR, पेज था 806, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया कि डिसऑनर ऑफ चेक के बारे में 489 की दफ़ा इन सूरतों में लगेगी, जिसमें सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जो सबसे बुनियादी चीज़ है इस दफ़ा के लगने में, 489F के लगने में, वो है इशुएंस ऑफ चेक, यानी कि चेक का जारी किया जाना, कि जिस शख्स ने आपको चेक दिया है उसने वो चेक अपनी चेक बुक से जारी किया हो। नंबर 2 है इसमें कि आपको वो मेलफाइडली दिया हो, बदयांती से या बदनीयती से आपको वो चेक दिया हो। ये आपने साबित करना है कि इस शख्स ने मुझे ये चेक बदयांती से, बदनीयती से, या मतलब कि एक ऐसे मकसद के तहत दिया कि ये मेरे पैसे, उसको मेरे पैसों को ज़ब्त करना चाहता था। इसके अलावा नंबर 3 है कि एक बात याद रखें कि उस चेक का मकसद हो रीपेमेंट ऑफ लोन। ये भी एक मतलब कि ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने एक इंग्रेडिएंट शामिल कर दिया इस FIR या इस सेक्शन के तहत FIR होने में, कि आप याद रखें कि जब आप साबित करेंगे कि जनाब रीपेमेंट ऑफ लोन के अगेंस्ट मुझे ये चेक दिया गया, और जब मैं चेक लेकर मुतलका बैंक ब्रांच में गया कैश करवाने के लिए तो ये चेक कैश ना हुआ, तो फिर भी 489F लग जाती है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक और बात, इंटरेस्टिंग बात बताता चलूँ कि इसमें एक सबसे अहम बात ये है, वो ये कि फुलफिलमेंट ऑफ ऑब्लिगेशन एक चौथा इंग्रेडिएंट शामिल किया गया। उसमें 3-4 चीज़ें हैं कि आपने फुलफिलमेंट ऑफ ऑब्लिगेशन यानी कि किसी ऐसे माहदे, किसी ऐसे वादे की पासदारी करना, उसमें साबित करना पड़ेगा आपको कि जैसे आपने कोई लॉफुल एग्रीमेंट किया हो उसके साथ, या आपने कोई लीगल कॉन्ट्रैक्ट किया हो आपने उसके साथ, या आपने कोई प्रोमिसेस किए हो बिज़नेस के मुतालिक, आपने उस शख्स के साथ कोई ऐसे कारोबारी लेन देन आपने साबित करने हैं जिससे साबित हो कि उस शख्स का ये एक लॉफुल या लीगल ऑब्लिगेशन था, जो उसका लीगल ऑब्लिगेशन था, जो उसको उसने फुलफ़िल करना था। ये भी एक ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को वाज़ेह किया कि ये ऐसी सूरत में भी 489F ज़रूर लगेगी अगर आपके पास जो मौजूद चेक है वो डिसऑनर हो जाता है। उसमें मैंने जैसे पहले बताया आपको कि जिसमें मतलब कि आप कह सकते हैं कि लॉफुल एग्रीमेंट्स हों, लीगल कॉन्ट्रैक्ट हो, सर्विसेज हों,
یا کچھ ایسے مسائل یا کچھ ایسے معاملات جس سے آپ ثابت کر سکیں کاروباری ریکارڈ سے کہ ہمارا آپس میں لین دین تھا، ہمارا کاروبار چل رہا تھا اور فلاں ٹائم پر اس نے اتنے اماؤنٹ کے گڈس یا اتنے اماؤنٹ کی کوئی بھی ایسی پراپرٹی آپ سے یا کوئی بھی ایسی چیز آپ سے خرید کی جس کے عوض آپ کو چیک دے دیا گیا، اور جب میں چیک لے کر بینک گیا تو بینک میں وہ اماؤنٹ موجود نہیں تھی۔ اچھا، اس میں آخری جو انگریڈینٹ ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح کیا ہے وہ یہ ہے کہ چیک کا ڈس آنر ہونا۔ اس میں شرط ہے کہ چیک ڈس آنر ہو۔ اگر چیک ڈس آنر ہوگا تو آپ یاد رکھیں کہ یہ 5 انگریڈینٹس جب کسی بھی چیک کے ڈس آنر ہونے کے بعد آپ ثابت کر دیں تو 489F کا جو مقدمہ ہے وہ درج ہو سکتا ہے۔ یہاں پر دوستوں میں ایک اور بات آپ کے خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں جس میں ایف آئی آر درج نہیں ہوتی۔ وہ کیا ہے؟ اگر آپ کے درمیان دو فریقین کے درمیان کوئی کاروباری لین دین ہے یا قرض کا لین دین ہے، آپ نے کیا کیا، آپ نے ایک پارٹی نے اور دوسری پارٹی نے مل کر ایک ثالث مقرر کر لیا۔ اگر آپ نے ثالث مقرر کر لیا اور ایک پارٹی نے، ایک فریق نے وہ چیک جو ہے وہ کسی ثالث کے پاس بطور گارنٹی رکھ دیا تو اس صورت میں اس چیک پر ایف آئی آر درج نہیں ہوگی۔ میں یہاں پر پھر بتاتا چلوں کہ گارنٹی چیک جو کہ آپ نے کسی ثالث کو دی ہوئی ہے، یعنی کہ ثالث کو بطور گارنٹی چیک دیا ہوا ہے، اس چیک پر آپ کی ایف آئی آر درج نہیں ہوا کرتی۔ اور تیسری بات اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایف آئی آر درج کرانے میں آپ نے اپلیکیشن کس طرح لکھنی ہے۔ اپلیکیشن لکھتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے ایک بات یاد رکھیں، اگر قرض کے بارے میں آپ نے بات کی ہے تو قرض کا لین دین ہے تو قرض کی ہی بات کریں۔ اگر کاروباری آپ کا لین دین ہے تو کاروباری لین دین کا ہی آپ نے جو ہے وہ بیان دینا ہے اپلیکیشن میں۔ اب اپلیکیشن میں جن چیزوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ان چیزوں کو خاص خیال رکھتے ہوئے ہی آپ کی اپلیکیشن کل کو ایف آئی آر ہونے کے بعد فائدہ مند ہوگی۔ سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ جہاں پر آپ نے پیسے کا لین دین کیا ہے اس جگہ کا نام آپ نے اپلیکیشن میں ضرور لکھنا ہے۔ نمبر 2، جس تاریخ کو آپ نے وہ لین دین کیا ہے، اگر آپ نے قرض لیا ہے یا قرض دیا ہے تو آپ نے اس جگہ کا نام جہاں پر جگہ مقرر کی گئی ہے، مثال کر آپ کا لین دین ہوا ہے دہلی گیٹ چوک میں منظور بک سینٹر کے پاس یا وہاں بیٹھ کر، تو آپ نے وہی جگہ کا نام لکھنا ہے، اور اس کے علاوہ جس تاریخ کو ہوا ہے آپ نے وہ تاریخ ضرور اپلیکیشن میں مینشن کرنی ہے، اور جس وقت وہ لین دین ہوا ہے۔ یعنی کہ مثال اگر آپ کا شام کو 4 بجے کے قریب وہ کام ہوا ہے تو آپ بتائیں گے کہ جی یہاں پر فلاں مقام پر فلاں تاریخ کو فلاں وقت 3-4 بجے یا 5-6 بجے یا 6 سے 8 بجے کے درمیان مغرب کے وقت یہ ہمارا لین دین ہوا۔ اور اس دوران آپ ایک بات یاد رکھیں کہ گواہوں کی موجودگی آپ نے اپلیکیشن میں ضرور لکھنی ہے، یہ میری بات یاد رکھیں۔ اور تیسری اہم بات، جب آپ درخواست دینے کے لیے جاتے ہیں تھانے میں تو وہاں پر آپ نے ڈس آنر سلپس کو اور چیک کی جو فوٹو کاپی ہے وہ لگانی ہے اپلیکیشن کے ساتھ۔ جب آپ کا مقدمہ درج ہوتا ہے تو اس وقت آپ جب اصل چیک پولیس آفیسر کو دیتے ہیں تو پھر وہ پرچہ ویلڈ ہوتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں پھر کہ اصل اگر آپ چیک پولیس کی کسٹڈی میں نہیں دیتے، پولیس کے قبضے میں نہیں دیتے اور پولیس کے پاس اصل چیک موجود نہیں ہوگا تو وہ جو ایف آئی آر ہے وہ زیرو ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اس لیے جب آپ پولیس آفیشل کو آپ اپنا چیک دیتے ہیں تو ساتھ اس کی چیک کی ریسیونگ بھی لیں اور اس کی جو ضمنی ہے اس میں لکھوا لیں آپ کہ جناب ہم نے چیک جو ہے پولیس کے حوالے کر دیا، اور اس کے بعد آپ اس کام کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ میں یہاں پر ایک انٹرسٹنگ بات یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو تنخواہوں کے اگینسٹ چیک دے دیتے ہیں لیکن وہ چیک پاس نہیں ہوتے۔ ایسی صورتحال میں پولیس اپنی انکوائری میں سرکمسٹانسز دیکھتی ہے، حالات و واقعات کو ملاحظہ کرتی ہے، حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے ایف آئی آر دینے کا فیصلہ کرتی ہے کہ آیا کہ یہ ایف آئی آر بنتی ہے یا نہیں بنتی۔ اگر ایسی صورت میں آپ کی پاس ایف آئی آر نہیں پولیس دیتی تو آپ کے پاس وہی ایک طریقہ کار ہے کہ آپ 22A کی پٹیشن کریں گے اور جسٹس آف پیس
उसमें आपको सुनने के बाद फैसला करेंगे कि आया कि आपकी एफआईआर बनती है या नहीं। नंबर 2, अगर आपकी एफआईआर नहीं होती और आप चाहते हैं कि आपको कोई रेमेडी हासिल हो, तो आप सेक्शन 200 सीआरपीसी के तहत आप एक इस्तगासा कंप्लेंट फाइल करेंगे कोर्ट में, जिसमें आप अपनी रेमेडी हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि चेक का मतलब ये नहीं होता कि आपने 489 का पर्चा करवा दिया तो आपको पैसे मिल जाएंगे। उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि आपने जो जुर्म किया है, जो चेक आपने दिया है, उसकी सज़ा और जुर्माना, जो जुर्माना और सज़ाएँ हैं वो अब तब्दील हो गई हैं। पहले 3 साल तक सज़ाएँ थीं, 3 साल तक सज़ा थी, इसके अलावा जुर्माने थे। अब अमाउंट के हिसाब से गवर्नमेंट ने तरमीमें कर दी हैं। तरमीम करने के बाद जितनी अमाउंट है उस हिसाब से सज़ाएँ मुकर्रर कर दी गई हैं। अच्छा, यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात बताऊँ आपको एक और, कि अगर आपने रिकवरी लेनी है उस चेक के अगेंस्ट तो आप सिविल सूट करेंगे। और ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि सिविल सूट और आपका जो ये फौजदारी का केस है, ये इकट्ठा चल सकता है। तो मैं आपको यहाँ पर सिर्फ इतना बताऊँगा कि जब भी कभी आप किसी से चेक का लेन देन करें तो ख्याल कीजिएगा कि उसके लवाजमात पूरे करें। मुझे उम्मीद है कि मैंने जो आपके साथ अपनी जो इल्म के मुताबिक जो बातें आपके साथ शेयर की हैं आपको पसंद आई होंगी। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और इन मेरी वीडियोस को शेयर करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। अपना और अपने दोस्तों का, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।